बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान सुपर मार्केट वारिसपुरा फैसलाबाद के नए मुंतखब अहदेदारान की तकरीब हलफ बर्दारी का इनेकाद किया गया। सदर अंजुमन ताजरान सिटी ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का ने नए मुंतखब अहदेदारों से हलफ लिया। हमारे नुमाइंदा खसूसी गुलाम दस्तगीर हैदर के मुताबिक ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का ने इरफान सुपर मार्केट वारिसपुरा के सदर चौधरी शहजाद गुज्जर, जनरल सेक्रेटरी शेख इशफाक अहमद, चेयरमैन मलिक इमरान राना इमरान मदनी, सरपरस्त आला मलिक सरफराज, सीनियर चेयरमैन राना कामरान, वाइस चेयरमैन राना मजहर, सीनियर नायब सदर शेख खालिद, मियाँ ज़ीशान, फाइनेंस सेक्रेटरी रियाज अहमद, इमरान भट्टी, मियाँ रऊफ़ और सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन अब्दुल्ला शेब से हलफ लिया। इस मौके पर ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का ने नए मुंतखब अहदेदारान से खिताब भी किया। क्या कहा, आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। मैं मुसन्नी अल्लाह ताला को हाज़िर नाज़िर जानकर और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमुन नबिय्यीन मानते हुए सच्चे दिल से हलफ उठाता हूँ कि मैं पाकिस्तान का वफादार रहूँगा। इरफान सुपर मार्केट के ताजरों ने मुझ पर जो जिम्मेदारी सौंपी है उसे दिलो जान से निभाऊंगा और अंजुमन ताजरान इरफान सुपर मार्केट के मफादात को अपने ज़ाती मफादात पर तरजीह दूंगा। अल्लाह करीम मुझे हर किस्म की ज़ाती और माली बदअनवानी से बचाए और मेरी मदद फरमाए। और कामरान साहब के शेरों की टीम जिन्होंने आज अभी हल्फ उठाना है, इनको मैं एडवांस मुबारक देता हूँ कि कामरान साहब ने ये जो काम करके दिखाया है, यानी इस मुल्क में तो ये है कि कोई अगर सदारत के ओहदे पे आ जाए तो वो सीट छोड़ने को तैयार नहीं होता। मुझे भी 12 साल हो गए हैं, क्योंकि मेरे मुकाबले में आज तक कोई नहीं आया, इसलिए नहीं छोड़ सका। तो बात ये है कि हमने 13 महीने पूरा पाकिस्तान का चप्पा चप्पा छाना, गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर, सिंध, और अपनी जो है पाँव मजबूत किए और अपनी 30 जून को तंजीम बनाई, जिसमें टूर पर महमूद आलम जट साहब और बहुत सारे लोग गए और 30 तारीख को जो तंजीम बनी है वो इस वक्त अल्लाह के फजल करम से पूरे पाकिस्तान की सबसे बड़ी तंजीम बन गई है। और अल्लाह ने हम पे करम किया है, हमने इस्लामाबाद में तंजीम ताजरान पाकिस्तान का सेक्रेटेरिएट भी बना दिया है और इंशाअल्लाह ताला 6 महीने के अंदर अंदर फैसलाबाद में भी उसका एक सेक्रेटेरिएट सब ऑफिस बनेगा। मेरे दोस्तों, मसाइल का तो हमें पता है क्योंकि हम ग्राउंड में रियलिटी हमारे सामने है, मगर जो हुक्मरान हैं वो इन चीज़ों को मानते नहीं। अब आखिर में थोड़ा सा उन्होंने जो माना है इमरान खान साहब ने, और वो जो यूटिलिटी स्टोर पे इन्होंने सब्सिडी दी है वो अब कितने लोगों को मिलेगी ये तो अब सारे देखेंगे। अब जो हमने इस्लामाबाद में मीटिंग्स की हैं उनमें ताजरों के लिए पहले उनमें ताजरों के लिए पहले 10 करोड़ रुपए तक कोई बंदा विद होल्डिंग टैक्स एजेंट नहीं बनेगा, उसकी रजिस्ट्रेशन नहीं होगी, ना वो अपने गाहक से शनाख्ती कार्ड लेगा, मगर जहाँ से वो माल खरीदेगा वहाँ पे शनाख्ती कार्ड देगा।
اس کے علاوہ جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ مختلف قسم کے ٹیکسز جن میں پروفیشنل ٹیکس بھی شامل ہیں اور دوسرے ٹیکسز جو میونسپل کارپوریشن کے ہیں وہ بھی شامل ہیں، تو وہ ہم نے ختم کروائے ہیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے کرم کیا، تو یہاں اب جو آپ کے سامنے یہ میرے سامنے پروفیشنل ٹیکس کا نوٹس آیا ہے جو ہماری میٹنگ کے بعد انہوں نے تقسیم کیے ہیں، میں آپ کے سامنے اس کو آگ لگاتا ہوں کہ ہم جب لوگ ہڑتال کا اعلان کرتے ہیں اس وقت آپ اس پہ عمل درآمد نہیں کرتے۔ اگر آپ کریں، خدا کی قسم ہمارے ہاتھ اتنے مضبوط ہوں گے کہ ہم اور سختی سے ان سے پیش آ سکتے ہیں اور لڑ سکتے ہیں، مگر جب پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں بازاروں کا بھی یہی حال ہے کہ ایک طرف سے کھلنا شروع ہوتا ہے دوسرا کھل جاتا ہے، تو یہ جو ہے پھر گورنمنٹ سمجھتی ہے کہ تاجر بڑے کمزور ہیں۔ اب پچھلے دنوں آپ نے دیکھا کہ ایک گھنٹہ گھر میں چیمبر آف کامرس کا ایک احتجاجی کیمپ لگا، اسی اگلے دن ہی وہ گورنر صاحب آگے اور انہوں نے محنت سماجت کر کے کہا کہ ہم یہ آپ کا مسئلہ حل کرتے ہیں۔ اب ہوتا ہے یا نہیں، اگر نہ ہوا لالی پاپ دے کے یہاں چلے گئے ہیں، اگر نہ ہوا تو پھر اس سے زیادہ سخت ہڑتال ہمیں کرنی پڑے گی۔ اگر آپ لوگ ہڑتال میں شامل ہوں گے تو ہمارے ہاتھ مضبوط ہوں گے، ہم آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ ڈیلیور کر سکتے ہیں۔ کیونکہ ٹائم تھوڑا ہے، کیونکہ یہ کامران صاحب شہزاد صاحب جو ہیں کامران صاحب کی ٹیم کے صدر ہیں اور ہمارے بھی صدر ہیں، ان کا میں نے خطاب سنا اور میں دیکھ رہا تھا کہ ان میں اللہ تعالیٰ نے وہ صلاحیت دی ہے کہ یہ بڑے اوپر کے لیول پہ جا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ یہ ہمارے ساتھ رابطہ رکھیں، ہم ہر میٹنگ میں انہیں لے کے جائیں گے اور ان کی سہولت کے لیے کہ مارکیٹ کے اگر چھوٹے موٹے کو کام کرانے والے ہیں اس کے لیے میں 50,000 روپے کا دیا کل بھیجوں گا۔ باقی ہمارے لیے اگر آپ کوئی بھی کام ہمیں کہیں گے تو ہمیں خوشی ہوگی اور ہم وہ کام خوشی کے ساتھ کریں گے۔ محمود عالم جٹ صاحب تو آپ کو 24 گھنٹے مل سکتے ہیں، میں ذرا تھوڑا سا سست ہوں تو اس لیے تھوڑا سا ٹائم جو ہے، تو مرزا طارق صاحب جو ہے یہاں ہر وقت حاضر ہیں، یہ بھی ببر شیر ہیں، تو انشاءاللہ تعالی اللہ کرم کرے۔ اور میں آپ سے آخر میں ایک درخواست کروں گا کہ آپ جس چیز کا بھی کاروبار کرتے ہیں اپنے ایک ماہانہ اسیسمنٹ کر لیں کہ آپ نے اس مہینے میں اتنے پیسے کمائے ہیں، ان میں سے کچھ پرسنٹیج الگ کر کے وہ اللہ کی راہ میں دیں اور انشاءاللہ دیکھیں کہ کاروبار میں کتنی برکت پڑتی ہے اور آپ کی مسلمان بے روزگار واپس متعلق حالات روزی نصیب عطا فرماؤ۔ یا اللہ تعالیٰ سارا خاتمہ ایمان سے کرنا پڑتا ہے، کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نصیب عطا فرماؤ۔ سب مل کے زوردار نعرہ لگانا، پاکستان